दोस्तों, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो के पाकिस्तान आने से पहले इमदाद रोकना रवायती अमरीकी हथकंडे हैं जो पाकिस्तान के हवाले से नाकाम हो चुके हैं। दबाव के ज़रिए उन्होंने पाकिस्तान को डराने की कोशिश की, जिसमें वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए। अमेरिका की पोजीशन इस वक्त काफ़ी कमज़ोर है, जंग वो जीत नहीं सके। पाकिस्तान की मदद के बगैर अमन नहीं लाया जा सकता। पाकिस्तान का कहना ये है कि हम मामलात हल कराने का हिस्सा बन सकते हैं और उन्होंने अपनी 16-17 साल की नाकामियों का बोझ पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की। दोस्तों, अमेरिका समझता है कि अगर अफ़गानिस्तान के हालात ठीक नहीं तो पाकिस्तान इसका ज़िम्मेदार है। पाकिस्तान में ऐसे ग्रुप मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान इसका हमेशा से इनकार करता है और उनको बताता है कि पाकिस्तान ने कुर्बानियाँ दी हैं और माशी नुकसान इसके अलावा है। बहरहाल इस मीटिंग में सख्त बातें मुतवक्को थी, मगर शायद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और जनरल को इस वक्त हैरानगी या मायूसी हुई जब उन्होंने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ़ और वज़ीर ख़ारजा के तासुरात जांचे, जिसके बाद वो चलते बने। पाकिस्तानी लीडरशिप ने इस मीटिंग में अमेरिका को एक ख़ामोश पैगाम भी दिया और वो ख़ामोश पैगाम ये था कि हमें अमेरिका का पैसा नहीं चाहिए और हम अमेरिका के दबाव में नहीं आएंगे। पाकिस्तानी लीडरशिप के चेहरों पर मुस्कुराहट आया थी। असल बात यह है कि पोम्पियो ने आने से पहले ये इशारा दिया था कि नई हुकूमत नए वज़ीर आज़म के साथ चाहेंगे कि उन्हें अपने नुक्ता नज़र से आगाह करें और मुश्तरका मफादात निकालें। उन्होंने मुस्तकबिल में प्रोग्रेस के लिए नहीं कहा, बल्कि उन्होंने जो मुश्किलात हैं उनको हल करने के लिए कहा। उनके बयानिया से और जहां के हालात से यही लगता है कि गुफ्तगू का महवर अफ़गानिस्तान के हवाले से पॉलिसी थी। दोस्तों, वो पाकिस्तान को मसला समझ रहे हैं। हमारा कहना ये है कि हम मामलात हल कराने का हिस्सा बन सकते हैं और उन्होंने अपनी 16-17 साल की नाकामियों का बोझ पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की। अफ़गानिस्तान से इनखला के हवाले से उन्हें कोई हल नहीं मिल रहा, ना कोई जवाब मिल रहा है जो वो अपनी पार्लियामेंट में दे सकें, और अमेरिका की मुसलसल कोशिश है कि वो अपने ऊपर से इल्ज़ामात की बौछार को उतार फेंके। अमेरिकी फ़ौज का मकसद जंग लड़ना नहीं, उनका बुनियादी मकसद इंटेलिजेंस और अपने अड्डे हैं। उनका मकसद पाकिस्तान, ईरान, चीन और वसी एशिया की रियासत जो रूस से करीब है उन पर नज़र रखना है। जंग का ख़ात्मा चाहते हैं, लेकिन अफ़गानिस्तान में अपनी मौजूदगी बरकरार रखेंगे, क्योंकि चीन से एक नई सर्द जंग शुरू हो चुकी है। माजी की गलतियों से हमें सीखना चाहिए। इस वक्त अमेरिका का बुनियादी दोस्त हिंदुस्तान है, जिसको वो चीन के मुकाबले के लिए तैयार कर रहे हैं। चीन को अमेरिकी अपना बुनियादी हरीफ समझते हैं। एशिया में पाकिस्तान की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि पाकिस्तान की लोकेशन बहुत अहम है। असल इशू अमेरिका के लिए चीन है, अफ़गानिस्तान नहीं। इन्हें चीन पाकिस्तान दोस्ती खटकती है। इसमें हिंदुस्तान और अमेरिका के मुश्तरका ताल्लुकात और मफादात हैं। हम बराबरी की बुनियाद पर अच्छे ताल्लुकात रख सकते हैं। अफ़गानिस्तान में अमन कायम करना पाकिस्तान, ईरान, चीन और अमेरिका की ज़रूरत है, लेकिन हिंदुस्तान की ज़रूरत शायद कुछ और है। दोस्तों, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने दो टोक अंदाज में कहा कि अब पाकिस्तान किसी दूसरे मुल्क की जंग नहीं लड़ेगा। हकीकत में ये वो सबक है जो पाकिस्तान ने 7 दहाइयों के तजर्बात और मुशाहदात से हासिल किया। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात और दफाई माहिदों की असास ये थी कि पाकिस्तान साबिक़ सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ आलमी और मगरबी इत्तेहाद का सरगर्म हिस्सा होगा। अगरचे पाकिस्तान इस इत्तेहाद में बखुशी शामिल हुआ, लेकिन इसका असल मकसद मगरबी नहीं बल्कि मशरक़ी सरहद का दफ़ा था। अमेरिका और पाकिस्तान दो मुख्तलिफ़ सिमतों के मुसाफिर थे, लेकिन सोवियत यूनियन के मुश्तरका ख़तरे, भारत के साथ मॉस्को की गहरी शराकत दारी और बाद अज़ां सोवियत यूनियन के अफ़गानिस्तान पर हमले ने पाकिस्तान को अमेरिका की झोली में गिरा दिया। सोवियत यूनियन के इन्हदाम के बाद ताल्लुकात में सर्दमोहरी का ये आलम था कि एक मरले पर अमेरिका पाकिस्तान को दहशतगर्द ममालिक की फहरिस्त में शामिल करने वाला था। तवक्कुआत के बरक्स अमेरिका ने सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जंग में कलीदी किरदार अदा करने पर पाकिस्तान का साथ देने की बजाय इस पर इक़्तिसादी पाबंदियाँ आयद कर दीं। 9/11 के बाद भी दोनों ममालिक एक ऐसी जंग में शराकत दार बन गए
جہاں دونوں کی ترجیحات اور قومی مفادات میں گہرا تفاوت پایا جاتا تھا۔ امریکہ بھارت کے افغانستان میں کردار کی نہ صرف حوصلہ افزائی کرتا ہے بلکہ اس کے ساتھ گہرے تعلقات بھی استوار کر چکا ہے۔ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف مسلسل استعمال ہوئی، لیکن امریکی اور اتحادی فوجیں خاموش تماشائی بنی رہیں۔ گزشتہ 10 برسوں میں پاکستان نے بتدریج اپنا اسٹریٹجک اور عالمی ویو تبدیل کیا، دوستی اور دشمنی کے پیمانے کو بدلا، روس کے ساتھ تعلقات میں پائے جانے والے تناؤ کو رفتہ رفتہ کم اور ماضی کی تلخیوں کو فراموش کر کے باہمی تعلقات میں ایک نئے باب کا اضافہ کرنے کا عزم کیا۔ دونوں ممالک کی افواج اور دفاعی اداروں کے مابین اعتماد کی بحالی کے لیے متعدد قابل ذکر اقدامات کیے گئے۔ اس سال اپریل میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے ماسکو کا دورہ کیا۔ روسی قیادت نے پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کا نہ صرف اعتراف کیا بلکہ پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ دوستو، پچھلے دنوں چین، ایران اور پاکستان کے خفیہ اداروں کا ایک غیر معمولی اجلاس ہوا جس میں مشترکہ حکمت عملی اور اطلاعات کے تبادلے پر غور و فکر کیا گیا۔ وسطی ایشیائی ریاستوں کے ساتھ پاکستان کے دفاعی اور خفیہ اطلاعات کے تبادلے کا ایک میکانزم بھی ترتیب پا چکا ہے۔ دفاعی ہتھیاروں کی خرید و فروخت کے علاوہ روسی ملٹری اکیڈمی میں پاکستانی افسروں کی تربیت کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ ترکی اب امریکہ سے نہ صرف دور ہو چکا بلکہ روس اور ایران کے ساتھ مسلسل سفارتی اور معاشی تعلقات استوار کرنے میں لگا ہوا ہے۔ امریکی صدر کی پالیسیوں نے جنوبی ایشیا اور وسطی ایشیائی ممالک کو ایک دوسرے کے قریب ہونے اور مشترکہ حکمت عملی مرتب کرنے پر مجبور کیا۔ اس خطے میں بھارت اور افغانستان کے سوا کوئی ملک ایسا نہیں جو امریکہ کے ساتھ دوستی کا علم اٹھاتا ہو۔ دوستو، حال ہی میں امریکہ نے عندیہ دیا کہ وہ IMF کو پاکستان کو قرضے فراہم کرنے کی حمایت نہیں کرے گا۔ یہ ہے وہ پس منظر جس میں وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ اب پاکستان مزید کسی ملک کی جنگ لڑنے کے لیے تیار نہیں۔ امریکی وزیر خارجہ کے دورے کے بعد یہ بیان اس امر کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان مشکلات کا مقابلہ کرنے اور امریکی دباؤ کو خاطر میں نہ لانے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ پاکستان اپنا پہلا میزائلوں سے لیس ڈرون بنانے کے بعد دنیا کے ان چند ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہو چکا ہے جن کے پاس ایسی ٹیکنالوجی موجود ہے۔ بھارت جیسا ملک بھی ملکی سطح پر ایسے ہتھیار بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ ڈرون چاہے تباہی پھیلانے کے لیے استعمال ہوں یا پھر جاسوسی کے لیے، ان کا کردار موجودہ دور میں انتہائی اہم ہو چکا ہے۔ اگر ایسی تباہی لڑاکا طیاروں کے ذریعے کی جائے تو اچھا خاصا خرچہ کرنا پڑتا ہے۔ ڈرون طیاروں سے زیادہ دیر تک پرواز کر سکتے ہیں اور اس دوران وہ دشمن کو خبردار کیے بغیر ان پر نظر رکھ سکتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو انتہائی درستگی کے ساتھ ایک سستا میزائل فائر کر کے دشمن کو زبردست نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ پاکستان نے ڈرون کی اہمیت اس وقت جانی جب امریکہ نے اپنے ڈرونز افغانستان اور پاکستان کے بارڈر پر استعمال کیے۔ امریکہ نے کئی حملے پاکستان کی حدود میں بھی کیے، جس کے بعد پاکستان آرمی نے امریکہ سے کہا کہ آپ یہ ڈرونز ہمیں دیں اور ہم خود دہشت گردوں کو چن چن کر ماریں گے، مگر امریکہ اس بات پر رضامند نہ تھا۔ وہ پاکستان کو اس قدر جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ڈرون نہیں دینا چاہتا تھا۔ امریکہ جانتا تھا کہ پاکستان ان ڈرونز کی ٹیکنالوجی جانچ لے گا اور مستقبل میں پاکستان خود ایسے ڈرونز بنانا شروع کر دے گا، لہٰذا امریکہ نے صاف انکار کر دیا۔ پاکستان بھی ان جدید ڈرونز کو اسی لیے اپنے کنٹرول میں لانا چاہتا تھا کہ اس جدید ٹیکنالوجی کو سمجھا جائے اور بھارت سے پہلے اپنے میزائلوں سے آراستہ ڈرون بنا لیے جائیں۔ امریکہ کے انکار کے بعد پاکستان نے چین سے رجوع کیا اور ہتھیاروں سے لیس ڈرون CH-3 کی ٹیکنالوجی خریدنے کے لیے بات کر دی، جس پر چین نے بھی اپنی رضامندی ظاہر کر دی اور کچھ ہی عرصہ بعد یہ ٹیکنالوجی پاکستان کے حوالے کر دی گئی۔ پاکستان نے کچھ ہی عرصہ میں ان ڈرونز کو مکمل طور پر ملکی سطح پر تیار کر کے باقاعدہ ٹیسٹ کر لیا۔ اس کے علاوہ پاکستان نے اس ڈرون سے فائر کیے جانے والے لیزر گائیڈڈ میزائل کی بھی ٹیکنالوجی چین سے حاصل کر لی۔ یہ میزائل AR-1 ہے جسے اب پاکستان خود بناتا ہے۔ پاکستان کے بنائے ہوئے اس میزائل کا نام برق ہے۔ یہ انتہائی تیز رفتار میزائل ہے جس کی رینج 10 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہے اور امریکی ساختہ ہیل فائر جیسا خطرناک بھی ہے۔